बे यकीन जी। हे हारिस, क्या हाल चाल है? सर बिल्कुल ठीक सर, क्या कहना चाहेंगे आप? बस क्विकली, क्योंकि आई नो यू गाइस बिजी होते हो, तो मैं जल्दी से एक बड़े मजे की स्टोरी मुझे मिली, तो अच्छा, मैंने बोला आपसे शेयर करता हूँ। जरूर सर। न्यूयॉर्क के अंदर एक कम्युनिटी है हसिडिक जूस की। ओह या वो हसिडिक ज्यूज, अल्ट्रा या अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स अल्ट्रा हैं। ऑर्थोडॉक्स, या हाँ, तो ये कम्युनिटी बहुत टाइट कम्युनिटी होती है। ये बेसिकली अपने कम्युनिटी से बाहर किसी और के साथ ज्यादा इंटरेक्ट नहीं करते, विद इन द कम्युनिटी बहुत ये टाइट हर मुल्क रहते हैं। में होते हैं। हाँ, ये और हसिडिक बहुत, ज्यूस जो होता है ना, हर जगह होते हैं, हमारे भी हाँ, इधर भी लेकिन मेलबर्न में भी हर एसिडिक सिटी में ड्यूज के होते हैं। अंदर भी अलग अलग सेक्ट है, और ये अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स जो होते हैं ना, वो बिल्कुल ही क्लोज कम्युनिटी। वो सेल फोन भी नहीं यूज करते, फ्लिप फोन यूज करते हैं, कोई टेक्नोलॉजी घर में नहीं होती, टीवी रेडियो कुछ नहीं होता घर में। और उनके बारे में मैं पढ़ रहा था। इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन ये आई है कि कोरोना का इफेक्ट क्या हुआ है। अब कोरोना की वजह से स्कूल्स, उनके यशीवा जो इनको कहते हैं, वो शट डाउन हो गए। यशीवा अच्छा। शट डाउन होने की वजह से क्या हुआ कि दिन में जो कम से कम 10 से 12 घंटे बच्चे यशीवा में उनकी किताबें पढ़ते थे, वो बंद हो गए सारे। उनके बंद होने की वजह से जितने यंग के यूथ है ना, उनको जरा टाइम मिला। उनको अब टाइम मिला, उसकी वजह से दे स्टार्टेड एक्सप्लोरिंग इंफॉर्मेशन। क्योंकि जब तक वो यशीवा में बच्चों को रखते थे बंद, क्लोज मॉनिटरिंग के साथ, दे नेवर हैड एक्सेस टू इंफॉर्मेशन। अब ओह, उनका क्या हो रहा है कि बहुत एक्सपोजर। सारी, हाँ, उनकी ये जो कम्युनिटी के ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द यूथ आर लीविंग द कम्युनिटी और लीविंग द इतनी रिलीजन। जल्दी? हाँ, क्योंकि विद इन उनके वन ईयर? विद इन 1 ईयर, क्योंकि इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि उनकी कम्युनिटी में आउटसाइड इन्फ्लुएंस किसी किस्म का एंटर हो सका, क्योंकि वो इतना बिजी रखते थे अपने सारे लोगों को और बच्चों को। और जो उनके रैबाइस थे ना, वो कंट्रोल करते हैं टोटल कम्युनिटी पे। आप घर से बाहर कुछ नहीं जैसे कर सकते। मदरसा जो होता है, जैसे मदरसा होता है। हाँ, बिल्कुल मदरसा समझ लो। तो आप देखो, पाकिस्तान और इंडिया में भी यही सिचुएशन हो सकता है कि कोरोना से साइड इफेक्ट ये भी हो सकता है क्या। लेकिन पाकिस्तान और इंडिया में तो उन्होंने मदरसे बंद नहीं किए, उन पे फिर भी बच्चे मदरसे पे। लेकिन इधर तो न्यूयॉर्क में लॉ के मुताबिक उन्होंने यशीवे सारे बंद कर दिए। अब वो जो हाँ। ऑर्गेनाइजेशन थी न्यूयॉर्क की, वो लोग रिपोर्टिंग कर रहे हैं कि उनकी मेंबरशिप 4 टाइम्स बढ़ गई है, फॉर वो वाली ऑर्गेनाइजेशन जो इनको हेल्प करती है, जो इनकी कम्युनिटी से निकलते हैं और वो रियल लाइफ में। रिहेबिलिटेट जो करती है। हाँ बिल्कुल, वो कह रहे हैं उनकी मेंबरशिप 4 गुना बढ़ गई है। एंड वाह। ऑल लॉट्स ऑफ देयर यूथ आर एक्चुअली क्वेश्चनिंग देयर रिलीजन नाउ, क्योंकि उससे यहूदी यानी यहूदियों को भी धचका लगने लगा। हाँ। तो ये इसके मोमिन बड़े खुश होंगे, कहते हैं यहूदियों के बारे में बात नहीं करता, यहूदियों को आज हम पेलते हैं, चलो थोड़ी देर। अच्छा, तो मजे की बात, इनके जो लीडर थे ना, जो इनके अल्ट्रा रैबाइस थे, जब कोरोना आया तो इन्होंने भी मोमिनों की तरह बोला मास्क की जरूरत नहीं है, हमारा खुदा बहुत ताकतवर है, ये तो बाहर वो वालों की सारे बीमारी। हाँ, रिलीजियस लोग सारे एक जगह आधे बोलियां मारते हैं। उनके टॉप लीडर ही मर गए कोरोना से सारे। ओह। उनके जो ओह। टॉप टॉप बुड्ढे बुड्ढे थे ना, उन सबको हो गया कोरोना। ओह और वो हो। आधे उनके जो रैबाइस थे वो मर गए। तो एक तरफ से उनकी जो ऊपर की जो हेडक्वार्टर था, उनमें से आधे बंदे खत्म हो गए। पावर का वैक्यूम भी क्रिएट हो हाँ, गया होगा। और वो देख के बच्चे भी हो गए, यार ये लोग तो अपने ये आप को क्या बड़ा। है? हाँ, ये लोग हाँ। तो बड़ा कहते थे कि नहीं करो, मास्क नहीं पहनो, शादियां करो, बड़ी बड़ी शादियां पार्टियां करो, इबादत के लिए ग्रुप बनाओ, सारे आओ। और वही सारे लुढ़क गए। तो उससे भी उनको हुआ यार, ये इनकी बात मे बी दे आर नॉट मेकिंग टू मच सेंस। और लाइक, आई वाज रीडिंग द आर्टिकल, वेरी इंटरेस्टिंग, कि भाई कोरोना से कितने सारे साइड इफेक्ट्स निकल रहे हैं, यू वुडंट इवन थिंक अबाउट इट। लाइक उनकी आधी कम्युनिटी चेंज हो गई है, लाइक अच्छा। लिटरली। या सो आई थॉट दैट वाज अ वेरी वेरी गुड। इंटरेस्टिंग। नहीं नहीं मैं आपने जो बताया ना, कोरोना में शायद हमारे मदरसों में भी ऐसे साइड इफेक्ट आए कि लोग थोड़ा सा आउटसाइड, ये कुएं के मेंढक है ना अनफॉर्चुनेटली, और ये बात इसमें बड़ी मानी जाती है। ये हमेशा से वर्च्यू समझा गया है इग्नोरेंस को, एक लिहाज से, कि ज्यादा ना सोचो, यू विल। अब अमेरिका में इसका फायदा तो ये हुआ कि वो फौरन ही अपने जो भी इनका क्या इसको क्या कहते हैं, इनका जो मदरसा होता है इसको, यशीवा। यशीवा। तो ये यशीवा से जैसे ही बाहर निकले, इमीडिएट विसिनिटी में इनके लिए एक बहुत दुनिया की वन ऑफ द मोस्ट ओपन सोसाइटीज थी, सो दे कुड प्रोबेबली लुक आउट कि उनको दिन रात वो उनके दिमाग में उनके लिए यहूदियों की। इंटरनेट अलाउ नहीं है, उनके लिए टीवी अलाउ नहीं है, सेल फोन्स अलाउ नहीं है, उनकी पूरी कम्युनिटी में। हाँ, ये अच्छा, मैं एक आमिश कम्युनिटी से भी हम ड्रॉ कर सकते हैं पैरेलल एक। तो लेकिन उसी में अब पाकिस्तान और हमारे एक तरीके जो ये जो सोशल मीडिया है, ये हमारे पाकिस्तानियों के लिए एक लिहाज से ये कोरोना का वो बनेगा, एक लिहाज से कि वाकई जिन्होंने कभी काउंटर आर्गुमेंट सुने ही नहीं, कभी कभी देखा ही नहीं कि क्या क्या बोंगियां बीच में लिखी हुई हैं,
تو جتنے میں بڑے مومنوں کو دیکھتا ہوں بیچارے ہماری طرف کھینچے کھینچے پھر بھی آتے ہیں, گالیاں دینے کے لیے آتے ہیں بیچارے کھینچے. یار بات یہ میں نے سنی نہیں تھی, اس بات میں کچھ آیا تو صحیح. کل ایک لڑکا نے, پچھلے ہفتے ایک لڑکا آیا تھا, وہ کہہ رہا تھا اس کو اس کے دوست نے, ان کے 5-6 دوستوں کا گروپ تھا, اس میں سے ایک دوست نا پچھلے کو 5-6 مہینے سے نا وہ کچھ عجیب باتیں کرنے لگ گیا, الہاد آنا, ملحد آنا, دماغ خراب ہو گیا اس کا. ہاں اس کا دماغ. تو اس نے اس لڑکے کو کہا کہ یہ دیکھو, اس نے حارث کی اور غالب کی ویڈیوز کے لنکس بھیجے. تو وہ لڑکا جو آیا پچھلے ہفتے وہ کہتا ابھی میرے خیال ویڈیوز کی میں نے اسکیجول پہ کی ہوئی ہے, وہ لڑکا کہتا میں نا میری زمین ہل گئی جب میں نے آپ کے منہ سے ایسے باتیں سنی کہ آپ تو کیجولی حضرت محمد کی ڈنگ ڈونگ کے واقعے ڈسکس کر رہے ہیں. تو ظاہری بات ہے, آئی انڈرسٹینڈ نا. مجھے جب میں نے رچرڈ ڈاکنز کی پہلی دفعہ روٹ آف آل ایول ڈاکیومنٹری دیکھی, اس میں کوئی بھی, اب میں دیکھتا ہوں مجھے ہنسی آتی ہے کہ یار یہ کیوں ادھر پیل اس کو ذرا. تو مجھے اس وقت لگا وہ یہ کیا کہہ دیا, یہ کیسے کہہ دیا, اینڈ ایون آئی واز لیونگ ان ویسٹ فار نیئرلی 7-8 years at that time. تو اس طرح اس لڑکے نے کہا کہ اس کی زمین ہل گئی, وہ ویڈیو بند کرتا تھا پھر آن کر دیتا تھا, کہتا دیکھو تو صحیح کیا کر, پھر غصہ چڑھ رہا پھر بند کر دیتا. اینڈ دین ہی اسپوک ود می, وہ کہتا یار یہ اوپن ہو. تو آپ جو یہ آشم کی جو یشوا کی جو بات کر رہے ہیں, یہ سوشل میڈیا از کرونا فار دیم, کہ آپ اس سے باہر نکل رہے ہیں, دے ہیو ٹو ٹاک اباؤٹ دس. یہی عامش کمیونٹی, ویسے دیکھ لیں جتنی کمیونٹیز کو آئسولیٹ رکھا گیا ہے یا باہر سے آئسولیٹ رکھا گیا ہے, ان کو دیکھ لیں, ان کی جو اپنی انڈیجنس کلچرل یا ٹریڈیشنل ویلیوز ہیں, دے ہیو بین ویری اسٹرانگ, اور ریلیجن بھی اسی میں آتا ہے. آپ امیزون کے ٹرائب میں چلے جائیں, جو باہر نکلے وہ ابھی بھی اس کا علاج, کسی مہلک بیماری کا علاج ایک سور کی قربانی سے دے رہے ہیں, وہی کام کر رہے ہوں گے. یہودی یہ جو ہیں, یہودی ہیسیڈک جیوز جن کی آپ بات کریں, جو ان کے پرانے چلے آ رہے ہیں روایات, وہ بھی وہی سکھا رہے ہوں گے اور وہی بلیو کرتے ہوں گے. عامش کمیونٹی جو ہے وہ الیکٹریسٹی نہیں ہے وہاں پہ ان کے ٹاؤنز میں. عامش کمیونٹی میں وہ ابھی بھی 18ویں صدی کے کپڑے پہنتے ہیں, میرا خیال تار بھیجتے ہیں, وہ بھی بہت. ہاں نہیں, ادھر تو میں گیا ہوں, ادھر لینکیسٹر پینسلوینیا میں ادھر کام بھی کیا ہے میں نے تھوڑے عرصے کے لیے, اور ان کی کمیونٹی ٹوٹلی وہ ہے آئسولیٹڈ, اور الیکٹرک بھی نہیں یوز کرتے. اور وہ لیکن انٹرسٹنگ چیز یہ میں نے بھی نوٹ کیا, جیسے آپ کی جو پوائنٹ آپ نے کیا نا, اسی سے میں ٹینجنٹ لیتا ہوں. ٹک ٹاک کے اوپر میں ویڈیو جب میں نے انیشلی ڈالی نا, تو سارے مومنوں کی گالیاں, جیسے آپ کو پتا ہے, او یہ کمینے, یہ وہ ساری گالیاں. ٹک ٹاک پہ تو ہیں ہی گالیاں. ہاں وہ بھر گئی گالیاں نا, جو بھی میں ویڈیو ڈالوں گالیاں ہی گالیاں. اب میں نوٹ کر رہا ہوں پچھلے 4-5 ویڈیو سے یا تھوڑی بہت کامنٹس میں, جو لوگ شروع میں مجھے گالیاں دے رہے تھے نا, انہی کے کامنٹس آ رہے ہیں, ویسے یہ بندہ غلط بات تو نہیں کر رہا, یہ تو بات حدیث سے ہی کر رہا ہے, اس نے غلط تو نہیں بولا, اس نے صحیح. وہی مجھے ڈیفینڈ کر رہے ہیں, کیونکہ دوسرے اب آ کے جو گالیاں دے رہے ہیں مجھے, ان کو یہ لوگ کہہ رہے ہیں ایک سیکنڈ, اس نے ایکچولی حدیث سے ہی بات کی ہے, اس نے کوئی حدیث کے خلاف, کیونکہ کوئی آتا ہے نا کہتا ہے نہیں ایسا تو کبھی نہیں ہوا, پھر دوسرا بندہ کہتا ہے نہیں, یو نو واٹ, ایز اے میٹر آف فیکٹ ہی صحیح کہہ رہا ہے, یہ حدیث میں ہی ہے, یہ صحیح کہہ رہا ہے, یہ قرآن میں ہی لکھا ہوا ہے. کئی لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے. او ایبسولوٹلی, ان کو کیا پتا ہوگا, یہ ان کو ڈیفینیٹلی ان کو نہیں پتا یہ باتوں کا, یہ تو بیچارے اسی طرح پھنسے ہوئے ہیں. اچھا سر, اور کوئی بات کرنی ہے آپ نے؟ نو, آئی لیٹ یو گو. تھینک یو, بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. بہت اچھا آپ نے, اچھی یعنی ایک انفارمیٹیو I thought it was pretty interesting because اس کا کیونکہ ادھر جو الٹرا آرتھوڈاکس جو کمیونٹی ہے, وہ بالکل وہ جو الٹرا پاکستانی جو ہے نا مدرسہ ٹائپ کے, جو بالکل کمیونٹی سے ہٹ کے بس اپنے ببل میں رہتے ہیں, یہ بالکل پیرالل ہے. تو جو ان کے ساتھ ہوتا ہے وہی انہی کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے, یو نو. ایگزیکٹلی. بہت شکریہ, تھینک یو. ٹیک کیئر. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے, تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.